बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब मैं तनवीर सा तकीरी हो TRR चैनल। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करने तकने वाले ठीक ठाक हो सो, अल्लाह ताला ने हिफ्सो ईमान ही सो। जनाब अज मौजूद हाँ अपने नवे घरै विच। इत्थे जनाब थोड़ा जा फंक्शन कित्या शेरन शादी खाना आबादी ने सिलसिले विच। बाकी जनाब तुसां की सारी डिटेल बाणिया साढ़े भाई और इंग्लैंडू आए भाई वसीम साहब स्पैशली जनाब भाई इरफान साहब इन्हां प्रोग्राम ना इनाकाद किया वै उन्होंने नाल जनाब गप शप भी लासां तुसां की थोड़ा जिहा व्यू दसने स्टेज तैयार हो रहा है जनाब। स्टेज साढ़ा जिथे जनाब शेरफानी ना इनकाद किया वै जनाब ईमान ज़ारूफन इन्हां दी शादी है ये दुल्हन तो बाकी जनाब ये भाई वसीम इन्हां ने बेटे जरा ईमान ज़ारूफ तो लियाकत अली मुगल चेयरमैन साहब तो ये जनाब भाई इरफान साहब जिन्हां ये प्रोग्राम ना इनकाद किया हुआ है। तो बाकी जनाब शमस गुजर साहब अफदलिया गुजरा तो राजा इश्तियाक इसर तो जहांगीर पट्टी चकसवारी ये नगा बड़ा सख्त कांटेदार मुकाबला हो सी तो जिदा इस की वीडियो लभसी तो तुसां उस तो पहले लाइव तकी रहे हो सो। ये सिर्फ असां स्टेज बनाने ने दौरान असां ये वीडियो बनाई है। हले स्टेज तैयार हो रहा है। चेयरमैन बजाते खुद जनाब है मेहनत करी रहे हैं तको जी ये कुर्सियाँ लाई रहे ये जनाब बहुत मेहनत करी रहे सारी काबिश है मेहनत नहीं जनाब है चेयरमैन इन्होंने सिर जानी है। अच्छा जी माशाल्लाह बाकी स्टेज तैयार हो गया वै सारा कुर्सियाँ जनाब सारियां लगी गई बाकी चलने जनाब भाई वसीम तो भाई इरफान गल करने तो इन्होंने कोई इंटरव्यू करने जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी जनाब क्या हाल है ठीक हो? ठीक ठाक तनवीर साहब। अच्छा जनाब माशाल्लाह तुसां महफिल ने समाम किया हुआ है जी जी ते रौनक लाई छोड़ियां ने इंशाअल्लाह ताला असां अपनी तरफ जनाब पूरी कोशिश की है कि साड़ी ज़िंदगी का पहला प्रोग्राम है। असां उम्मीद रखने हैं कि अल्लाह ताला इसी कामयाब करे और सारे लोग जोड़े इतने अच्छे खुश होके जान के वाकई किसी प्रोग्राम में गए हैं। छोटा जा प्रोग्राम है मेरी खुशी सी कि मैं चलो एक तो महफल नसीम साहब ने बच्चे की शादी भी है तो एक चांस लभ गया असा की उसी वजह असा इतना ऑर्गेनाइज किया प्रोग्राम। इंशाअल्लाह अल्लाह कामयाब करसी। मेरी दुआ है कि इन्होंने अगला प्रोग्राम भी जरा शादी खुश सलूबी और मतलब कि अच्छे तरीके अपने मकसद कामयाब होवन। हाँ जी भाई साहब फरमाओ जरा क्या इन्होंने दिलाने हालात तुम दसी ओड़ो ने। अस्सलाम वालेकुम जी सारे तकने वाले की सुनने वाले की ये जनाब सारे मामू लगने अरफान ना इन्ह की अल मशहूर फौजी आर्मी च रहे ने तो इस जत्थे इन्ह की फौजी मशहूर हैं तो इन्होंने जनाब बड़ी दरीना ख्वाहिश सी कि मैं शादी भी शिरकत करा क्योंकि थोड़ी जी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है डेटा हेटा की वजह कोई इन्ह की कोई उस तरह नहीं कोई समझ नहीं लगी डेटा नहीं तो इन्हों को पहले प्रोग्राम बनाया तो वापस इन्हें जाना है जल्दी गुजारा मजबूरियां होनी बंदे दियाँ बिजनेस वगैरह नहीं तो इस वजह से उन्हें जल्दी जाना वापस तो इन्होंने ख्वाहिश सी कि मैं भाई ये मेरे बेटे की शादी पर भाई चलो कोई थोड़ी बहुती वो अल्लाह गुल्ला करन कोई फंक्शन या कोई प्रोग्राम करन तो बड़ा मशहूर है इन्होंने मैं कि इन्हें अपनी ख्वाहिश ने इजहार किया हुआ है तो इन्हें आख्या भाई मैं बेशक शादी की अजय तकरीबन 3 हफ्ते रहने लेकिन मैं अपनी खुशी का इजहार इन्हें आख्या मैं करना चाहना वा तो असां फिर रली मिली तो इन्हें जनाब ऑर्गेनाइज किया सब कुछ। अज ने चीफ गेस्ट भी है तो चीफ ऑर्गेनाइजर भी है इस प्रोग्राम ने सब दोस्तों का असा शुक्रगुजार हाँ जिन्हें मेरी कॉल पर बैक की है स्पैशली शेर खान जोड़े बंदे साड़ा पहला प्रोग्राम है
انہوں نے کوئی اعتراض اس طرح نہیں کیتا. انہوں نے کیا کہ اساں اس پروگرام کی انشاءاللہ تعالی بڑے اچھے طریقے نال پیش کرساں. اساں امید بھی یہی ہے کہ اچھا پروگرام ہو سی اور اس تو بعد بھی پروگرام ہونے سے انشاءاللہ. ہوں تساں باقی پروگرام تنویر تھوڑی دیر تو بعد پروگرام ساڑا شروع ہو سی 9 بجے تقریباً تے لائیو بھی جاسی. سارے لوگ جڑے سارے رشتہ دار دوست بھرا انشاءاللہ تسی انجوائے کرسو. شیراں تو علاوہ جناب اساں گتکے دی ٹیم بھی آخی ہے. گتکے دی ٹیم بھی ایسی اور وچ گتکا بازی تھوڑا بہتا اے شغل میلہ اللہ بھی گلہ اساں پہلا پروگرام سی. اساں کوشش کیتی ہے کہ چنگا اللہ گلہ کریے. ٹاپ کلاس نا پروگرام ہے انشاءاللہ. کرنے کی کوشش کیتی ہے انشاءاللہ اور چنگا ہو سی انشاءاللہ. اے جناب ساں اس نا تنویر نام ہے یوٹیوب چینل TRR552. اس کی سو سبسکرائب کرو اگر شیئر بھی کرو دوستاں نال کہ اس کی لائیو جاسی تقریباً 9 بجے لائیو ہو جاسی ہے. پروگرام جو ہی شروع ہو سی ہے لائیو ہو جاسی. تساں لائیو دنیا نے جس کونے پر UK وچ جتھا مرضی ہے اساں لائیو تک کی سکنے ہو. چینل کی سبسکرائب کرو انشاءاللہ تساں کے تنویر لائیو ساتھ سی پروگرام پورا پروگرام لائیو ساتھ. تنویر صاحب بہت محنت کرنے جی اپنے پروگرام بنانے جلے تے انہوں نے چینل کی سبسکرائب کرو شیئر کرو اور بس انجوائے کرو. ٹھیک ہے جی. پھر انشاءاللہ اگلی نیکسٹ ویڈیو پروگرام تنویر صاحب تساں بھی اور اس تو بعد بھی پروگرام تساں جڑا بنا سو شیر خانی جڑا ہو سی پھر لائیو تسی شو پیش کرسو انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. اوکے جی. خدا حافظ. باقی جناب ہن میرے ساتھ لائیو وچ اساں کی جو اجازت ہے اللہ سونے والا ہے.